शेर अफजल मरवत साहब इमरान खान से मिल कर आ रहे हैं। इमरान खान से मुलाकात हुई है, क्या बात खान साहब से मुलाकात के बाद अस्सलाम वालेकुम। खान साहब से मुलाकात हुई, पूरी लीगल टीम मौजूद थी। ट्रायल के दौरान हमारी तकरीबन 8 सितंबर के जलसे पे बात हुई, पार्टी की स्ट्रेटजी पे बात हुई, बांग्लादेश के हाथों पाकिस्तान की शिकस्त पे खान साहब ने खैर हासिल तबसरा किया, IPPs पे, ख्वाजा आसिफ साहब के बयान पे, बहुत सारी चीजें हैं। लेकिन आज पार्लियामान में मैं फिर आपको बताऊंगा। मरवत साहब अभी बता दें क्योंकि वो यार मैं वो उधर से भी इसलिए आ गया कि गर्मी की वजह से। हम इधर आपका सुनने के लिए आए हैं कि बताएं क्या क्या बात है, मुलाकात अभी की बता गुफ्तगू हुई, बताइएगा जरा। उधर भी बात कर लेंगे, इधर भी बता देखिए, खान साहब ने जो है बांग्लादेश के हाथों पाकिस्तान की इस शिकस्त पे ये तबसरा किया है कि अगर आप मेरठ के बजाय बनावटी तरीकों से नॉन प्रोफेशनल लोगों के हाथों ऐसा कारोबार सौंपेंगे या काम जिस तरह के पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का है कि ना क्रिकेट से नकवी साहब का कोई लेना देना है और मुसलसल शिकस्त पे शिकस्त होती जा रही है। और ये तब होता है जब मेरठ की पामाली होती है। उन्होंने कहा कि यही मेरठ की पामाली हुकूमत के तमाम शोबों में नजर आ रही है। हुकूमत जो है शिकस्त और रेख्त का निशाना बनी हुई है। बाकी खान साहब ने कौम को ये पैगाम दिया है कि अब हम सब ने मिल के पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी की जंग मुत्तहिद होकर लड़नी है। 8 सितंबर के जलसे पे उन्होंने कहा अली अमीन खान की मुकम्मल जिम्मेदारी होगी कि वो इस जलसे को हर हालत में कराए। उसने कहा मेरा भी पैगाम आए तो कोई माना नहीं है, तो लिहाजा इस हवाले से अली अमीन खान, जिनकी मुलाकात आज मुतवक्किल है खान साहब से 2 बजे, वो इस पर फिर बात करेंगे। आपको क्या डायरेक्शन दी गई है? उसका ऐलान 8 सितंबर के जलसे में हम करेंगे। मुझे जो ड्यूटी दी गई है वो खान साहब की हिदायत ये है कि उसका ऐलान फिर आपने 8 सितंबर के जलसे में करना है। तो आपने खान साहब को बताया जो जलसा मुलतवी हुआ और आपको गिरफ्तार भी किया गया, उस हवाले से ये? हाँ, वो भी हमने बताया। और खान को हमने रुदात बता दी। रिएक्शन क्या था? नहीं, रिएक्शन क्या मतलब, बस हमने सिर्फ आगाह करना था। उन्होंने ये कहा है कि अब 8 सितंबर के जलसे के लिए पूरी तैयारियां कर लें और हर चीज के लिए एडवांस में तैयार रहें। वो हाथ डालते हैं तो आप लोगों ने अपनी गर्द भी इनके हाथों नहीं लगनी देनी। साहब ये बताइएगा कि जो आपका जलसा मुलतवी किया गया उस पर आपके कारकुनान काफी डिसहार्ट है। खान साहब ने अपने इस फैसले पे रिग्रेट जाहिर किए कि मुझे ये नहीं करना चाहिए था, लेकिन उन्होंने कहा कि मेरे सामने ये पिक्चर पोर्ट्रे की गई कि इंतशार हो जाएगा और खून बह जाएगा, तो उसने कहा मुल्क में इंतशार की सियासत हमने की है, लेकिन आइंदा उन्होंने कहा कि चाहे कुछ भी हो जाए जलसा 8 सितंबर का हालत में होना है। और अगर आपकी बार मुलतवी हो गया, खान साहब ने कोई ऐसा कहा? नहीं, उसने कहा मुलतवी कोई कर ही नहीं सकता है। दफा 144 का नफाज कर दिया जाता है। वो दफा 144 तो खैर गुलाम नबी की दुल्हन है। तो आपके साथ खुशगवार बहुत खुशगवार उमूर पर आपसे बातचीत की, आप अपना बताइएगा। यार मुझे देखिए, कुछ फ्राइज तफवीज किए हैं सबके सामने, लेकिन उन्होंने मना किया है कि वो 8 सितंबर के जलसे में आपने अनाउंसमेंट करनी है। इसकी क्या वजह हो सकती है? देखिए, पार्टी की अपनी स्ट्रेटेजी होती है। अच्छा, खान साहब की तबीयत को लेके वर्कर्स बहुत कंसर्न है। खान बड़े चुस्त चाको चौबंद नजर आ रहे थे, बड़े ही दिलचस्पी से गुफ्तगू कर रहे थे और बड़े सरगर्म थे और बड़े आज मैंने उनको इंथुजियास्टिक पाया। अच्छा, एक व्लॉग होता है मंसूर अली खान की जानिब से जिसमें वो फांसी का जिक्र करते हैं कि इमरान खान ने कहा कि अगर मुझे फांसी पे चढ़ाएं, मुंह पे कपड़ा ना डाला जाए, तो वर्कर बहुत इस चीज को लेके। देखिए, मंसूर अली खान जो है शूमी किस्मत, वो जिस शख्स के साथ वो व्लॉग किया है, क्या नाम था उसका, समद याकूब नामी, जो वो बता रहे, जिसका मैंने कभी नाम ही नहीं सुना है, कि वो PTI का सीनियर रहनुमा, और आगे से मेरे हवाले से भी वो शख्स लबकुशाई कर रहा है, झूठ बोल रहा है। और पता नहीं मंसूर अली खान ऐसे लोगों को लाके मेरे हवाले से सवाल इसलिए पूछना चाहता है ताकि मुझे मेलाइन किया जा सके। और ये मंसूर अली खान जो हैं, अल्लाह उनको हिदायत करे, खान के हवाले से लोगों में उसने बड़ी सरासीमगी फैला दी है। उनको ऐसे बातों से परहेज करना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर मंसूर अली खान की बातों को बड़ी शक की नज़रों से देखते हैं। और मंसूर अली खान के बहुत सारे व्लॉग मैंने देखे हैं जिसमें उन्होंने ज़्यादातर जो ज़राए वो कोट करता है वो अनफाउंडेड होते हैं, खबरें अमूमन झूठ पर मबनी होती है। ऐसे लोगों को, ये जो सरमद याकूब अब्दुल समद, ऐसे गुमनाम मशकूक लोगों को ला के, इनको कोई जानता ही नहीं है। मैंने कल उसका नाम सुना, किसी ने उसकी वो वीडियो भेजी कि PTI का सीनियर रहनुमा। बाद में मैंने लोगों से पता चला कि एक भगोड़े की ये सोशल मीडिया टीम का मेंबर है।
نہیں تو کوئی پھانسی کے ریلیٹڈ کوئی بات ہوئی ہے جو یار کیا پھانسی کی ریلیٹڈ اپنی کنکاکشن ہے، ان کی ذہنی اختراع ہے. اچھا مروت صاحب، 2-3 دنوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پر یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ خان صاحب کے لیے اب کافی معاملات بہتر ہو رہے ہیں، ان کی رہائی بھی ہو سکتی ہے، واپسی ہو رہی ہے، کچھ لوگ بھی واپس آ رہے ہیں، تو کیا اس حوالے سے؟ خان کے لیے حالات تب ٹھیک ہوں گے جب پاکستانی سڑکوں پر ہوں گے. دیٹس آل. اور ہم نکلیں گے سڑکوں پہ. بڑے تانے ہمیں دیے کہ یہ بڑے بزدل لوگ ہیں. میں چیلنج کر کے کہتا ہوں کہ ان بزدلوں کی بزدلی آپ نے دیکھنی. 8 ستمبر کے بعد ہم نے وعدہ کیا ہے کہ خان کی رہائی کے لیے قوم کو نکالیں گے، اور انشاءاللہ پوری پی ٹی آئی نکلے گی، پوری قیادت نکلے گی، اور پنجاب میں نکلے گی. اسلام آباد میں جلسہ، پھر اگلی باری لاہور کی. اگلی باری انشاءاللہ اس تمام چیزوں کو ڈسکس کرنے کے بعد ہم 8 ستمبر کو اناؤنس کریں گے. تو خان صاحب کی رہائی کب تک دیکھ رہے ہیں گراؤنڈ ریئلٹیز کو دیکھتے کے بعد؟ 8 ستمبر کے بعد خان کی رہائی انشاءاللہ بہت جلد ہوگی. جو ہی ہماری تحریک شروع ہوگی خان کی رہائی کے لیکن لیے. وہ تو عدالتوں کے ذریعے باہر آئیں گے نا، نہیں، تحریک کے ساتھ اس کا کیا تعلق ہے؟ عدالت کے ذریعے کوئی باہر نہیں آ رہا ہے آج کل، ہاں. اور آئیں گے خان باہر تو ہماری تحریک کے نتیجے میں آئیں گے. پارٹی اختلافات کے حوالے سے خان صاحب نے کیا ڈائریکشن؟ خان کو میں نے آج بتایا، میں نے کہا کہ 2 لوگوں نے میرے خلاف بیان دیے لیکن میں خاموش رہا ہوں. تو سب ہنس پڑے، خان بھی ہنس پڑا. اس نے کہا بڑا کمال کیا ہے آپ نے. تو بہرحال اختلافات پہ خان نے کہا ہے کہ آپ لوگوں نے ایک مٹھی بننا ہے، اور اس موقع پہ مجھے یہ شکایت نہیں آنی چاہیے کہ ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی کی. لاسٹ ٹائم خان صاحب نے آپ کو کہا تھا کہ اگر آپ کے خلاف کوئی بات کرے گا تو آپ نے مجھے میں نے آج ان کو بتایا کہ 2 لوگوں نے میرے خلاف بیانات دیے ہیں، وہ دونوں ادھر موجود تھے لیکن میں نے نام ان کے نہیں لیے. تو میں نے کہا میں نے ان کو جواب نہیں دیا ہے. سب ہنس پڑے، خان بھی ہنس پڑا. اس نے کہا کمال کیا ہے. اچھا، زرداری صاحب کی ملاقات ہوئی ہے فضل الرحمان صاحب سے، تو کیا لگتا ہے کہ فضل الرحمان صاحب کا جو اونٹ ہے وہ کس طرف، پی ٹی آئی کی طرف آئے گا یا زرداری صاحب کی طرف جا کے بیٹھے گا؟ میرا خیال ہے مولانا صاحب کا آج کل اونٹ جو ہیں اس کو خود سمجھ نہیں آ رہی ہیں کہ کس کروٹ بیٹھے، لیکن اللہ کرے کہ ملک قوم کے مفاد میں بیٹھ جائے. لگتا کہ آپ کو کوئی مجھے وثوق سے نہیں کہہ سکتا ہوں. 8 ستمبر کو کتنے لاکھ لوگوں کو آپ اکٹھا کر سکتے میرا خیال ہے 3 لاکھ سے زیادہ لوگ آئیں گے. آپ کو لگتا ہے اس طرح نکل پائیں گے؟ کیونکہ پچھلے جلسے میں بھی لوگ آئے تھے. اب اور جلسہ یہ نہیں ہوا تھا. قیادت کی ذمہ داری ہے. خان نے آج سب کو کہا کہ آپ سب نے 8 ستمبر کے لیے بولنا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں، ہم اسٹریٹجی بنائیں گے کہ کس طرح لوگوں کو ہم یہ باور کرا سکے کہ 8 ستمبر کا جلسہ کسی صورت میں ایڈجرن نہیں ہوگا، پوسٹ پون نہیں ہوگا. اس پہ ہم ڈسکشن کریں گے. بعد از ڈسکشن پھر قوم کے سامنے قومی اسمبلی میں آج کون سا بڑا اعلان آپ کرنے جا رہے ہیں؟ آپ نے کہا کہ میں وہاں بات کروں گا. نہیں، آج میں بات کروں گا 1-2 ایشوز پہ. ایک ایشو تو یہ انٹرنیٹ جو ہے سلو ہے اور جس سے پورا پاکستان سفر کر رہا ہے، اس پہ بات کروں گا. دوسرا میرے حلقے میں جو ہیں وہ بہت زیادہ ملیٹنٹس نے اب سڑکوں پہ قبضہ کر لیا ہے، ناکہ بندیاں کر لی ہے اور بدامنی کی صورتحال ہیں. اس پہ میں بات کرنا چاہتا ہوں، اور کچھ FBR کے معاملات ہیں ان پہ بات کروں گا. بہت بہت